बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एस्ट्रोपामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है बुर्ज कोस वालों के हवाले से कि बुर्ज कोस वालों के लिए सितंबर का महीना कैसा रहेगा इस सैजिटेरियस के हवाले से। तो नाज़रीन, इस माह के अंदर बहुत सी तब्दीलियाँ भी हैं और बहुत सी उतार चढ़ाव भी हैं और बहुत सी चीज़ें तब्दील हो रही हैं और कुछ मुश्किल चीज़ें भी हैं और कुछ आसान चीज़ें भी हैं। लेकिन इस माह के अंदर जो आपको एहतियात करनी है वो 6 डेज़ हैं, इंतहाई आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम होंगे कि उन दिनों के अंदर आपने कोई भी नया काम हरगिज़ शुरू नहीं करना और ना कोई कारोबार शुरू करना है, ना मंगनी शादी का पैगाम भेजना है, गर्ज़ के कुछ भी नया शुरू नहीं करना। अगर आप इन तारीख़ों के अंदर आप सफ़र भी करना तो सदका देकर कर लें। तो वो तारीख़ें हैं 1, 2, 3 और 28, 29, 30 सितंबर की। ये तारीख़ें इंतहाई अहम हैं और ये मुश्किल तारीख़ें हैं। तो इस तारीख़ों के अंदर आपने बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है। हालात आपके पिछले 2 माह की निस्बत इस माह आपके बेहतरी की तरफ आ जाएंगे, लेकिन मुकम्मल तौर पर इस माह आपके हालात फ़िलहाल ज़्यादा बेहतर नहीं हो सकेंगे, लेकिन वो एक बहरानी कैफियत और मुश्किल सूरत हाल से फ़िलहाल निकल आएंगे। उतार चढ़ाव की कैफियत यूँ कह लें कि बदस्तूर जारी रहेगी और जो अफराद अपना कारोबार कर रहे हैं तो उनके लिए तो हालात इंशाल्लाह यूँ कह लें कि बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। 10 से लेकर 21 सितंबर तक का टाइम उनके लिए बड़ा बेहतरीन है कि अपने कारोबार को वुसअत देने के हवाले से, और जो लोग अपना नया काम करना चाह रहे हैं तो अपना नया काम भी वो इसी टाइम पीरियड के अंदर कर सकते हैं। और कारोबारी अफराद के लिए यही टाइम पीरियड बेहतरीन रहेगा बेहतर मुनाफा हासिल करने के हवाले से भी। लेकिन जो मुलाजमत पेशा अफराद हैं फ़िलहाल उनके जो हालात हैं वो मुझे सख्त और मुश्किल नज़र आ रहे हैं, लेकिन उनके लिए जो हालात बेहतर नज़र आ रहे हैं वो 15 से लेकर 21 सितंबर तक का जो टाइम है वो इंतहाई अहम है। उसके अंदर मुमकिन है कि तरक्की भी हो सकती है, लेकिन बहरहाल मुखालफतें नज़र आती हैं। और यही टाइम पीरियड बेहतरीन है जो अफराद जॉबलेस हैं, जिनकी अभी तक जॉब नहीं हुई है, तो इस टाइम पीरियड के अंदर आप जॉब भी अप्लाई करें तो इंशाल्लाह मुमकिन है। सेहत के मामलात पहले की निस्बत अब आपके बेहतरीन होना शुरू हो जाएंगे। ख़वातीन के हवाले से अगर हम बात करें तो ख़वातीन जो मुलाजमत पेशा ख़वातीन हैं उनके भी हालात कुछ बहुत ज़्यादा आपको बेहतर नहीं रहेंगे। उनको भी मुखालफतों, रुकावटों का बेजा सामना करना पड़ेगा, और ख़ुसूसन उन ख़वातीन को जो दफातर के अंदर काम कर रही हैं तो हालात उनके लिए थोड़े बहुत यूँ कह लें कि मुश्किल रहेंगे। तो उनके लिए जो कुछ तरक्की का अगर कोई चांस हो सकता है, जो दफातर में काम कर रही हैं तो उनके लिए जो तरक्की का चांस हो सकता है वो 14 से लेकर 20 सितंबर तक का टाइम है, वो कुछ उनके लिए बेहतर हो सकता है। और वो ख़वातीन जो मेडिकल के शोबों से वाबस्ता हैं उनके लिए इस माह के अंदर बहुत ज़्यादा अच्छी ख़बरें हैं। 7 से लेकर 16 सितंबर तक का जो टाइम है, मेडिकल के शोबों में जो ख़वातीन काम कर रही हैं उनको उसमें खुशखबरियाँ हो सकती हैं, तरक्की हो सकती है या कुछ भी उनके लिए बेहतर हो सकता है। और वो ख़वातीन जो अपना कारोबार कर रही हैं उनके लिए बेहतरीन उनको अच्छे मौक़े मिलते रहेंगे। ख़वातीन के हवाले से अगर हम सफ़र की बात करें तो सफ़र भी इस माह ख़वातीन को बहुत ज़्यादा पेश आएंगे। और वो ख़वातीन जो सोशल मीडिया पर काम कर रही हैं या समाजी कारकुन हैं या शोहरत के हवाले से कुछ भी करती हैं या आर्टिस्ट हैं, तो अपने आप को मनवाना इन शोबों में चाहते हैं तो उनके लिए टाइम पीरियड इंतहाई लकी है। 11 से लेकर 21 सितंबर ये टाइम पीरियड भी उनके लिए इंतहाई अहम है कि वो अपने आप को मनवाना चाहते हैं तो ये टाइम पीरियड इनको अरूई दिला सकता है। फ़िलहाल जो मर्द हज़रात हैं उनके अखराजात में तो बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होगा और जो बैरून मुल्क के सफ़र हैं वो पेश आते रहेंगे। 9 सितंबर से लेकर 22 सितंबर तक का टाइम इंतहाई अहम है। अगर आप वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं या दूसरे ममालिक का सफ़र करना चाह रहे हैं तो इन तारीख़ों के अंदर आपका बैरून मुल्क का सफ़र मुमकिन हो सकता है। तो इस दौरान कोशिश करें, और यही टाइम पीरियड बेहतरीन है। दूसरे ममालिक में जो लोग काम कर रहे हैं, अपने मुल्क से दूर किसी मुल्क में काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं,
یا بزنس کر رہے ہیں تو غرض کے کچھ بھی کر رہے ہیں تو یہ ٹائم پیریڈ ان کے لیے لکی ہے. وہ مرد حضرات جو اداکار ہیں، سماجی کارکن ہیں یا سوشل میڈیا پر کوئی بھی کام کر رہے ہیں شہرت کے حوالے سے، تو ان کے لیے جو بہترین ٹائم شروع ہو رہا ہے وہ 5 سے لے کر 12 ستمبر تک کا ٹائم ہے. وہ شہرت کے حوالے سے کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو یہ ٹائم پیریڈ ان کے لیے بڑا اہم ہے. اور وہ مرد حضرات جو اداروں میں کام کر رہے ہیں یا دفاتر میں کام کر رہے ہیں تو ان کے لیے حالات بھی کچھ زیادہ بہتر نہیں ہوں گے. مشکل صورتحال اور مخالفتوں کا ان کو سامنا رہے گا اور ان کی پروموشن ایک بہت بڑا مسئلہ بنی رہے گی. جن لوگوں کی پروموشن پچھلے چند مہینوں سے کہتے آ رہے ہیں کہ پروموشن ہوگی یا جن کی پروموشن کا ٹائم آیا ہوا ہے وہ بہت زیادہ اس مہینے کے اندر مسائل کا شکار رہیں گے. لیکن جو پروموشن کی جو ہو سکتی ہے وہ 23 سے لے کر 27 ستمبر تک کا جو ٹائم ہے اس ٹائم پیریڈ کے اندر ممکن ہے. محبت کے معاملات آگے بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے اور پیار محبت کے جن لوگوں کے معاملات ہیں وہ آگے بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے اور ان کی ناراضگیاں بھی دور ہوتی رہیں گی. پراپرٹی کا جو لوگ کاروبار کر رہے ہیں، انعامی اسکیموں میں حصہ لیتے ہیں یا سٹاک مارکیٹ کا بزنس کرتے ہیں تو ان کی پراپرٹی کی خرید و فروخت کے حوالے سے، انعامی اسکیموں میں حصہ لینے کے حوالے سے اور سٹاک مارکیٹ کے شیئرز خریدنے اور بیچنے کے حوالے سے جو چند تاریخیں بہترین ہیں اس میں 4 سے لے کر 13 تاریخ تک کا ٹائم انتہائی اہم ہے. اس میں آپ پراپرٹی کی خرید و فروخت بھی کر سکتے ہیں اور انعامی اسکیموں میں حصہ لینا اور شیئر مارکیٹ میں شیئر خریدنا اور فروخت کرنا یہ آپ کو فائدہ دے سکتا ہے. وراثتی تقسیم ممکن نظر نہیں آتی، مشکل حالات رہیں گے وراثتی تقسیم کے حوالے سے. اگر وراثتی تقسیم ہونی ہے تو 5 سے لے کر 11 ستمبر تک کا ٹائم ہے، اس کے اندر ہو سکتی ہے. تبدیلیاں بہت زیادہ نظر آتی ہیں. اور اگر ہم ازواجی تعلقات کی بات کریں، جن میاں بیوی کے ازواجی تعلقات تعطل کا شکار رہتے ہیں یا ناراضگیاں بہت زیادہ رہتی ہیں یا ناراضگی چل رہی ہے اور صورتحال بہتر نہیں ہو پا رہی، تو ازواجی تعلقات میں بہتری کے حوالے سے صلح کے پیغام کو بھیجنے کے حوالے سے 20 سے لے کر 26 ستمبر تک کا ٹائم انتہائی اہم ہے. اس دوران آپ صلح کا پیغام بھیج سکتے ہیں یا اپنے تعلقات کو بہتر بنا سکتے ہیں. صنعت کے کاروبار کے حوالے سے بات کی جائے تو صنعت کا کاروبار جو لوگ کرتے ہیں ان کو بہت زیادہ عروج رہے گا اور ان کے لیے ٹائم بہت زیادہ آئیڈیل رہے گا. یوں کہہ لیں کہ 4 تاریخ سے لے کر 17 تاریخ تک کا جو ٹائم ہے وہ بہت زیادہ اہم ہے. اور جو لوگ صنعت کا کاروبار شروع کرنا چاہ رہے ہیں، انڈسٹری لگانا چاہ رہے ہیں یا فیکٹری کو بنانا چاہ رہے ہیں تو اس حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ ان کے لیے بہترین ہے. روحانیت کی جانب آپ کا رجحان بہت زیادہ رہے گا. اور صدقات کی اگر ہم بات کریں تو اس ماہ کے آپ کے صدقات بہت زیادہ اہم ہیں. آپ اجناس کا صدقہ دے سکتے ہیں، چینی، چاول اور باجرہ یہ آپ صدقہ کر سکتے ہیں، کسی مستحق کو بھی دے سکتے ہیں اور یہ پرندوں کو بھی ڈال سکتے ہیں. اور حسب توفیق آپ صدقہ کر سکتے ہیں لیکن کم از کم اس کی مقدار 3 پاؤ ہونی چاہیے. تو ناظرین، جو یہ ہم نے آپ کو ذائچہ بتایا ہے یہ ناظرین اوورال ہے، تمام افراد کے لیے ناظرین یہی ذائچہ ہے. جو ذائچہ ناظرین آپ کی شخصیت کے حوالے سے ہوگا وہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ سے ہوگا. تو ناظرین، ویڈیو کے آخر میں تمام دوستوں، تمام بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.